बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ सादिया गुल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, इस्लामाबाद डी चौक के प्रोटेस्ट के बाद बुशरा बीबी जो हैं वो शदीद किस्म के इल्ज़ामात की जद में हैं और पार्टी के बहुत से लोगों का कहना है कि बुशरा बीबी जो हैं उन्होंने अपनी पार्टी के जो कारकुन हैं उनके साथ मिसबिहेव किया, अपनी पार्टी के लोगों को भगोड़ा कहा और ये भी कहा कि ये लोग ये नहीं चाहते कि इमरान खान की रिहाई हो। इसके अलावा भी उन्होंने काफ़ी जो बातें हैं वो कही हैं और ये बात मैं नहीं कह रही, ये वो इतलात हैं जो हमें मौसूल हुई हैं इस्लामाबाद से मुख्तलिफ़ ज़राए से। और ये कहा गया कि ये लोग भगोड़े हैं और ये नहीं चाहते कि इमरान खान की रिहाई हो और गद्दार कहा गया। नाजरीन, ये लोग इसके बाद जो बुशरा बीबी ने एक रवैया अपना वहाँ पे दिखाया, जाहिर है वो इतनी बड़ी पार्टी को लीड कर रही थी, इसके अलावा उनकी सेहत भी ख़राब थी और भी इसके अलावा जैसे आप मरियम नवाज़ को देख लें कि जब उनके वालिद जो हैं वो लंदन में थे तो वो बेटी किस हिम्मत और हौसले से खड़ी रही और उसने अवाम का डट के मुकाबला किया। बुशरा बीबी जो हैं वो अपने शोहर, उनके शोहर जेल में थे, लेकिन उन्होंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि वो अच्छे तरीके से अपनी पार्टी को लीड करें। मरियम औरंगज़ेब हैं तो उन्होंने अपनी जो पार्टी है उसके लिए पूरी वफादारी उसके साथ निभाई है। नाजरीन, मेरे कहने का मकसद सिर्फ ये है, एक तरफ रखें आप सियासत को, इख्तलाफात को, क्या अच्छा हुआ क्या बुरा हुआ, उन सब बातों को छोड़ के मैं कहती हूँ कि आप औरत की इज़्ज़त करना सीखें। मैं सिर्फ इतना कहती हूँ कि बुशरा बीबी जो हैं वो 70 साल की खातून हैं, ख़राबी सेहत के बावजूद भी उन्होंने लीड किया अपनी पार्टी को। और इसके अलावा मियाँ नवाज़ शरीफ जब लंदन में थे तो आपने देखा कि मरियम नवाज़ भी डट के खड़ी रहीं और हमें इन ख़वातीन की इज़्ज़त करनी चाहिए। सारी बातें एक तरफ, मैं सबसे पहले ये कहूँगी कि हमें, क्योंकि हमारे अपने, आप देखिए, आप जितने भी मर्द हजरात हैं, आपके अपने घर में भी बेटियां हैं, बहनें हैं, बीवी है, बहू है, सब हैं, तो क्या ये औरतें नहीं हैं? इसलिए इन औरतों की भी इज़्ज़त का ख्याल किया जाए और बात करते हुए और इनके बारे में कुछ भी कहते हुए इनकी इज़्ज़त का ख्याल किया जाए और इन्हें ज़लील ना किया जाए। और दूसरी जो मेरी वीडियो है, दूसरी जो मेरी बात है वो ये है कि इंसानी जानें जो इस प्रोटेस्ट में ज़ाया हुई, इस तरह के दंगे फसाद और जब एहतजाज होते हैं और ये जो जितने बड़े सियासतदान होते हैं ये तो एक बल्ट प्रूफ गाड़ियों में बैठे हुए होते हैं, उनके इर्द गिर्द बड़ी टाइट सिक्योरिटी होती है। जो मेन मकसद होता है पुलिस का, रेंजर का, वो ज़्यादातर यही होता है कि उनको प्रोटेक्ट किया जाए, उनको प्रोटेक्शन दी जाए। और फिर आ जाके पिसे कौन जाते हैं, मारे कौन जाते हैं? ये गरीब आवाम। ये जो इंसानी जानें ज़ाया हुई, ये जो इतने सारा खून बहा, ये जो बेकसूर लोग मारे गए, ये जो अपनी माओ के बेटे थे, पता नहीं कोई अपने घर का वाहिद कमाने वाला होगा और किसके साथ क्या मामलात होंगे। और नाज़रीन, मैं यही कहूँगी कि ये जो इंसानी जानें ज़ाया हुई हैं इसका ज़िम्मेदार कौन है? और ये जो गोलियों की निशाना बनी है गरीब आवाम, किसी के पास इसका जवाब है? इनके खून का हिसाब देगा कोई? और 9 मई और 24 नवंबर को होने वाले जुल्म और कत्ल गारत की जो ज़िम्मेदारी है, जो ज़िम्मेदार बुशरा बीबी को ठहराया गया है और कहा जा रहा है, देखिए ये मैं नहीं कह रही, मैं जो ज़राए हैं और उनके ज़रिए जो मुझे इतलात मौसूल हुई हैं उनके मुताबिक कहा जा रहा है कि बुशरा बीबी जो हैं वो इस सारे खून खराबे और दंगे फसाद की
جڑ ہیں، ان کی وجہ سے یہ سب ہوا، ذمہ دار ان کو ٹھہرایا جا رہا ہے، کیونکہ عمران خان دیکھیں وہ تو جیل میں ہیں، ایک بندہ جیل میں ہے تو اس کے ساتھ اس کو جو انفارمیشن دی جائے گی وہ تو اس کو تو نہیں پتہ سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے، باہر کیا ہو رہا ہے، اس بندے کو تو نہیں پتہ، اس کو تو جو کچھ بھی کوئی بتائے گا وہ اسی کے مطابق جو ہے وہ چلیں گے۔ اور اب سب کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے اس کی تباہی کی ذمہ داری جو ہے وہ ساری بشریٰ بی بی پہ آتی ہے، کیونکہ خاتون اول جو ہیں وہ اب پوری طرح سے سیاست میں انوالو ہو چکی ہیں، اور ظاہر ہے اب اگر بشریٰ بی بی پوری طرح سے سیاست میں آ چکی ہیں تو یہ تو انڈرسٹوڈ ہے کہ عمران خان اور بشریٰ بی بی ان کی مشاورت سے ہی اب سارے فیصلے ہوں گے۔ موجودہ صورتحال یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو جو نقصان پہنچا اور پی ٹی آئی کے کارکن اس پہ کافی ناراض بھی ہیں، اور بہت سی چیزیں سامنے آئی ہیں کہ جی جو گنڈا صاحب اور بشریٰ بی بی ہیں یہ وہاں سے فرار ہو گئے، حالانکہ دوسری طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ بشریٰ بی بی جو ہیں ان کو زبردستی دوسری گاڑی میں شفٹ کیا گیا تاکہ یہاں پہ جو گولیاں چل رہی ہیں، لوگ گرفتار ہو رہے ہیں، یہ جو خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے اس میں ان کو کوئی نقصان نہ ہو، اور ان کو زبردستی گنڈا پور کو اور ان کو جو ہے وہ الگ کیا گیا۔ ناظرین، ڈی چوک کو لے کے اس خون خرابے کا ذمہ دار جو ہے وہ پی ٹی آئی کو ٹھہرایا، پی ٹی آئی یعنی بشریٰ بی بی کو، کیونکہ وہ لیڈ کر رہی تھی اس لیے ان کو بنایا گیا ہے۔ لیکن میں ایک چیز کہوں گی کہ پی ٹی آئی کا جو ایک ہم امید کرتے ہیں کہ 9 مئی اور 24 نومبر کے واقعات کے بعد پی ٹی آئی آئندہ اپنی ریپوٹیشن کا پورا خیال رکھے گی، کیونکہ اس سے پی ٹی آئی کی ریپوٹیشن کو بہت نقصان پہنچا ہے۔ یہ پی ٹی آئی ایک ایسی پارٹی تھی جو کہ بہت مقبولیت حاصل کر رہی تھی عوام میں، لوگ ان کو بڑا سپورٹ کر رہے تھے، لیکن یہ جو 9 مئی اور 24 نومبر کو جو واقعات ہوئے ان میں پی ٹی آئی جو ہے جس کو ہم سمجھتے تھے نہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک بڑی پڑھی لکھے لوگوں کی پارٹی ہے، بڑے پرامن طریقے سے ان کے احتجاج ہوں گے اور یہ بہت اچھے ہیں، لیکن ان میں یہ جو خون خرابے والی اور دنگا فساد والی جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں اس سے آٹومیٹیکلی پی ٹی آئی جو ہے اس کو نقصان پہنچے گا، اور میں سمجھتی ہوں نقصان ہوا بھی ہے، بہت سے پی ٹی آئی کے کارکن ان سے ناراض ہیں، اور پارٹی جو ہے نا اگر ایسے ہی حالات ہوتے رہے تو پی ٹی آئی بکھر جائے گی۔ اب اسلام آباد نے سجانی میں ایک جگہ الاٹ کی تھی اسلام آباد میں کہ آپ اپنا پرامن احتجاج یہاں ریکارڈ کروائیں، یہ حکومت کی طرف سے ایک بات ہے جو سامنے آئی ہے، لیکن اس کے باوجود کہا جا رہا ہے کہ گنڈا صاحب اور بشریٰ بی بی کے اصرار پر یہ سارا جو احتجاج ہے یہ ڈی چوک پہ گیا، اور ان کا اصرار تھا کہ ڈی چوک ہی جانا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے دیکھا کہ اب یہ کوئی معمولی واقعہ نہیں ہے، مرڈر کی ایف آئی آر ہے، کتنے لوگ جان سے گئے ہیں، ہم یہ نہیں کہتے کہ صرف عوام جان سے گئی ہے، بلکہ آپ کو پتہ ہے کہ کچھ پولیس اہلکار اور فوج کچھ یہ نوجوان بھی شہید ہوئے ہیں۔ اور ناظرین، پی ٹی آئی میں آپ کو ایک بات بتاتی چلوں، بلکہ آپ سب کو پتہ ہی ہے، بشریٰ بی بی جو کہ پہلے ہی عبوری ضمانت پہ ہیں، اب یہ جو مرڈر کے ایف آئی آر ان کے خلاف ہو گئی ہیں، اب جو پی ٹی آئی کے اوپر کتنا پی ٹی آئی کا بہت نقصان ہوا ہے، پی ٹی آئی کے اوپر ایک برا وقت چل رہا ہے، اور اب آئندہ کیا صورتحال ہوگی، مختلف اپڈیٹس ہمارے پاس آ رہی ہیں، اور انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کریں گے یہ ساری باتیں۔ چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ ہم آپ کو مزید اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔